जहां तेज हवाओं ने पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले लिया, जगह जगह तेज बारिशों का सिलसिला भी जारी हुआ, वहाँ मदीने के मुतालिक एक सनसनीखेज खबर ने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया। एक ऐसी आंधी मदीना में चलने की इत्तलात मौसूल हो रही हैं कि जिसने मदीना मुनव्वरा की निज़ाम जिंदगी को पल में दरहम बरहम करके रख दिया। यहाँ तक कि लोग खौफ से कलमा तैयबा पढ़ने लगे। दोस्तों, मौसमियात के माहिर अब्दुल अजीज अल हसैनी का कहना है कि तूफान का रुख अल-जौफ और शुमाली इलाके से तबूक और हाइल के मशरकी और जनूबी इलाकों, मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकर्रमा के मशरकी इलाकों, कसेम और रियाज को यके बाद दीगरे अपनी लपेट में लेता चला गया। माहिरीन ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हिदायत की है कि वो आबादी से बाहर जाएं और ना कच्चे रास्तों से सफर करें। शाहराहों पर इंतहाई जरूरत की सूरत में ही निकलें और तूफान रुक जाने तक इंतजार करें। माहिरीन मौसमियात ने तवक्को जाहिर की है कि शनिचर को सऊदी अरब के शुमाली और वस्ती और मशरकी इलाकों में दिन के वक्त मौसम मुतदिल हो जाएगा, जबकि शनिचर और इतवार की दरमियानी शब सर्दी बढ़ जाएगी। इत्तलात के मुताबिक शुमाली हुदूद अल-जौफ, रियाज, अल-शर्किया, कसीम, हाइल, नीज मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा रीजनों के शुमाली इलाकों में हवाओं की रफ्तार 55 किलोमीटर फी घंटे से ज्यादा है। गर्दो गुबार का तूफान सुर्ख आंधी की शक्ल इख्तियार किए हुए है। सोशल मीडिया पर तस्वीर वायरल हैं। ये सूरत हाल सांस के मरीजों के लिए खतरनाक है। सबक वेबसाइट के मुताबिक ट्रैफिक पुलिस एहलकार मुसाफिरों को गाइड करने के लिए शाहराहों पर गश्त कर रहे हैं। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शहरी दिफा की जानिब से रियाज की हर कमिश्नरी और शहरों में आए हुए तूफान से बचाव के लिए मकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को एहतियाती तदाबीर की ताकीद की गई। ऐसी सूरत हाल के पेश नजर जो लोग मदीना मुनव्वरा में मौजूद थे, उन्होंने मक्का मुकर्रमा की जानिब सफर न करने का फैसला कर लिया। मदीना मुनव्वरा में मस्जिद नबवी में नमाज असर के फौरी बाद आसमान की रंगत बदलने लगी। आसमान पहले तो नारंगी रंग का हुआ, हवाओं की तेजी में शिद्दत सी आने लगी, एक मिट्टी का गुबार सा उठने लगा। लोगों ने समझा कि यह आंधी भी उसी आम नौयत की आंधी होगी जिसका दौरानिया बस चंद मिनट पर मुहित होता है। लेकिन जैसे जैसे हवाएं गर्द उड़ाती हुई तेज होने लगी, वैसे वैसे आसमान की रंगत नारंगी से सुर्खी माइल होने लगी। इसके बाद आंधी का एक ऐसा तूफान उठा कि लोगों में भगदड़ सी मच गई। यूं महसूस हो रहा था जैसे वो हवाएं इंसानों को भी अपने साथ उड़ा ले जाएंगी। लोगों की चीखों पुकार शुरू हो चुकी थी। इसके बाद तेज तूफानी बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया। लोग इस अचानक से बेदार हो जाने वाली सूरत हाल पर परेशान से होकर रह गए। बहुत से लोग खौफ खुदा की वजह से सजदा रेज हो गए, अल्लाह से रहम करम की दुआ करने लगे। बहुत से लोगों का कहना था कि ये सब अलामतें अल्लाह की नाराजगी की हैं, क्योंकि इंसानों के गुनाह इस कदर बढ़ चुके हैं कि जिसकी कोई इंतहा नहीं है। इसलिए ऐसी मुसीबतें पूरी दुनिया में आनी शुरू हो गई हैं। इन सब निशानियों के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ही फरमा दिया था कि जब लोग मुआशरे में मुनकिरात यानी नाफरमानी की अमाल को देखें और इस्लाह की कोशिश ना करें, और जब किसी जालिम को जुल्म करता देखें और उसका हाथ पकड़कर उसे जुल्म से ना रोकें, तो करीब है कि सब पर खुदा का अज़ाब आ जाए। इब्न माजा शरीफ में हजरत अबू मालिक अशरी से रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में बाज लोग शराब पी रहे होंगे और उसका नाम उन्होंने कुछ और रखा होगा। मर्दों के सरों पर गाने के आलात बज रहे होंगे और गाने वालियां गा रही होंगी कि अल्लाह ताला उन्हें जमीन में धंसा देगा और उनमें से कुछ को बंदर और खिंजीर की शक्ल में मस्त कर देगा। तिरमिज़ी शरीफ में हजरत अली अलैहिस्सलाम और हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब गनीमत के माल को हाथों हाथ लूटा जाने लगे, अमानत को गनीमत का माल समझ लिया जाए, ज़कात को तावान समझा जाने लगे, तालीम हासिल करने में दीन के मकसद को पसे पुष्ट डाल दिया जाए, खावंद अपनी बीवी का फर्माबरदार हो जाए, बेटा अपनी माँ का नाफरमान हो जाए, बेटा अपने दोस्त को करीब करे और बाप को खुद से दूर रखे, मस्जिदों में शोर गुल होने लगे, कबीले का सरदार उसका फासिक शख्स हो, कौम का लीडर उसका रजील तरीन शख्स हो, किसी शख्स की इज्जत सिर्फ उसके शर से बचने के लिए की जाने लगे, नाचने वालियां और गाने बजाने के आलात आम हो जाएं, शराबें पी जाने लगें और उम्मत के बाद वाले लोग पहले लोगों पर लान तान करने लगें, तो फिर खुदा के अजाब का इंतजार करो जो सुर्ख आंधी, जलजलों, जमीन में धंसाए जाने, शक्लों के मस्क होने, पत्थर बरसने और ऐसी दीगर निशानियों की सूरत में इस तरह लगातार जाहिर होगा जैसे किसी हार की डोरी टूट जाए और मोती लगातार गिरने लगे।
اسی طرح آقائے نامدار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتایا کہ یہ قدرتی آفتیں پہلی امتوں کی طرح اس امت میں بھی آئیں گی اور اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار ہوں گی۔ اس لیے سیلاب اور آندھی اور طوفان کے ظاہری اسباب پر ضرور نظر کی جائے اور ان کے حوالے سے بچاؤ اور تحفظ کی ضرور کوشش کی جائے، لیکن اس کے ساتھ بلکہ اس سے زیادہ ضروری ہے کہ اس کے باطنی اسباب اور روحانی عوامل کی طرف بھی توجہ دی جائے اور ان کو دور کرنے کے لیے بھی محنت کی جائے۔ جب یہ بات کہی جاتی ہے تو اس پر ایک سوال اٹھایا جاتا ہے کہ سزا اور تنبیہ تو مجرموں کو ہوتی ہے، جو لوگ جرائم میں شریک نہیں ہیں ان کا کیا قصور ہے، اور معصوم بچوں اور عورتوں کا کیا جرم ہے کہ وہ بھی بہت بڑی تعداد میں زلزلے کی زد میں آ جاتے ہیں؟ اس کے جواب میں گزارش ہے کہ یہ بات بھی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے متعدد ارشادات میں واضح فرمائی ہے۔ جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنے والی ان آفتوں کا ذکر کیا تو یہ سوال خود آپ سے بھی کیا گیا تھا کہ کیا نیک لوگوں پر بھی یہ عذاب آئے گا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کا جواب اثبات میں دیا تھا۔ اللہ رب العزت جب انسانوں کی نافرمانیوں اور سرکشیوں پر نظر کرتا ہے، جب وہ لوگوں میں دنیا طلبی کو زیادہ اور خدا طلبی کو کم دیکھتا ہے، جب انسان زندگی کے ہر شعبے میں ظلم و بغاوت کو اختیار کر لیتا ہے، جب انسانیت ہی ظالم انسانوں کا اللہ کی بارگاہ میں شکوہ کرتی نظر آتی ہے، جب انسان اللہ کے حرام کو خود ہی حلال کرنے لگتا ہے، جب اپنے ظلم کو عدل اور اپنے گناہ کو نیکی سمجھنے لگتا ہے، جب اپنی نافرمانی اور سرکشی کو اپنی دینداری اور خوبی جاننے لگتا ہے، جب اپنی بدکرداری کو اپنی برتری تصور کرنے لگتا ہے، جب معاشرے کے کمزوروں کا خون چوسنا اور کمزور و ضعیف لوگوں کے مال کو ہڑپ کرنا اپنا فرض منصبی جاننے لگتا ہے، جب ایمان کی قدریں کمزور اور شر کی اقدار فروغ پانے لگتی ہیں، جب نیکی کے بجائے گناہ اور اطاعت کے بجائے معصیت اپنے سائے دراز کرنے لگتی ہے، اور جب عبادت و بندگی کو عار سمجھا جانے لگتا ہے تو اللہ کا غضب قدرتی آفات، زلزلہ، سیلاب، وبائی امراض وغیرہ کی صورت میں زمین پر نازل ہوتا ہے۔ آج کل ہم آئے دن زلزلوں کا سامنا کر رہے ہیں، یہ بھی ہمارے نامہ اعمال اور گناہوں کے باعث غضب الہی ہے کہ زمین ہمارے گناہوں کی وجہ سے تھر تھراتی ہو کانپتی ہے اور اس میں بے پناہ ارتعاش ظاہر ہوتا ہے۔ یہ غضب جہنم کے غضب سے کم درجے کا ہوتا ہے۔ اس غضب کا مقصد بندے کے عمل کی اصلاح اور اسے اللہ کی بندگی کی طرف متوجہ کرنا ہوتا ہے۔ قدرتی آفات آنے پر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اب آخری سوال کی طرف آئیے، اس صورتحال میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اس سلسلے میں ہمارا سب سے پہلا فریضہ یہ ہے کہ ہم توبہ و استغفار کریں، اپنے جرائم اور بدعمالیوں کو یاد کریں، اپنی زندگیوں کو بدلنے کی کوشش کریں، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا اہتمام کریں، معاشرے میں برائیوں کو روکنے اور نیکیوں کو پھیلانے کی محنت کریں اور دین کی طرف عمومی رجوع کا ماحول پیدا کریں۔ اس کے بعد ہماری دوسری ذمہ داری یہ ہے کہ اپنے مصیبت زدہ بھائیوں کی مدد کریں، ان کی بحالی کے لیے کوئی کسر نہ اٹھا رکھیں کہ یہ ہماری دینی اور قومی ذمہ داری ہے اور اس کا اللہ تعالیٰ کے یہاں بہت بڑا اجر ہے۔ تباہی کے خوفناک مناظر جو دکھائے جا رہے ہیں، ہزاروں خاندان اور لاکھوں افراد ہماری مدد اور توجہ کے مستحق ہیں۔ کیرالہ میں اگرچہ امدادی سرگرمیاں وسیع پیمانے پر جاری ہیں، لیکن اصل ضرورت سے بہت کم ہیں اور ابھی بہت کچھ کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہر شخص کو دامے درمے سکھنے اس حوالے سے مدد دینے اور ہاتھ بٹانے کی ضرورت ہے۔ دوستو، یہ سب آفات قرب قیامت اور اللہ کی ناراضگی کی نشانیاں ہیں۔ اس وقت امت مسلمہ کو توبہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑنے کی ضرورت ہے۔ اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب مسلمانوں کو نیکی کی راہ پر گامزن کر دے۔ آمین یا رب العالمین۔